बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि आलमी ताकतों की पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान के एटमी हथियारों के खिलाफ घनौनी मनसूबाबंदी लीक हो गई। जी हाँ नाज़रीन, मसरूर एयरबेस पर हमले की मनसूबाबंदी के हवाले से जो पाकिस्तान ने खबर दी थी कि उसको नाकाम बनाया गया है, उसके बाद आलमी मीडिया पे इसे पाकिस्तान के एटमी हथियारों तक पहुंचना करार दिया जा रहा है। इसकी तमाम तर डिटेल आज के इस व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे कि आखिर क्या पाकिस्तान के गिर्द घेरा तंग करने की कोशिश की जा रही है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि वतन अजीज के गिर्द जो आलमी ताकतें हैं, ख़ास तौर पे पूरी दुनिया के जो मगरबी ममालिक हैं, पाकिस्तान की जो एटमी ताकत है वो उन्हें बहुत ज़्यादा खटकती है। और ये आज से नहीं नाज़रीन, उस दिन से है जब से पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए थे, क्योंकि मगरबी ताकतें नहीं चाहती कि पाकिस्तान बल्कि कोई भी इस्लामी मुल्क जो है वो एटमी ताकत बने और किसी भी इस्लामी मुल्क के पास एटमी ताकत हो, क्योंकि उन्होंने हालिया अरसे के दौरान छोटी सी ताकत जो है उसकी जहाद की बरकत को उन्होंने देख लिया कि मुसलमान के पास अगर इस तरह का हथियार भी मौजूद हो और अगर इनमें कभी यूनिटी आ गई तो फिर जो आलम कुफ्र है वो एक बड़ी तबाही से दो चार हो सकता है। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान जिस तरह के मिसाइल बना रहा है, जिस तरह से की कैपेबिलिटी जो है पाकिस्तानी मिसाइलों की है, उसको देखते हुए और फिर उसके बाद पाकिस्तान की जो एयरफोर्स है उसकी ताकत को देखते हुए इस वक्त आलम कुफर पे लर्जा तारीख हो चुका है। मैं आपको नाज़रीन बार बार इंडिकेट करता जा रहा हूँ, बार बार मैं आपको बता रहा हूँ अपने व्लॉग्स के अंदर कि एक्चुअली जो घेरा तंग किया जा रहा है वो पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के लिए किया जा रहा है। कल मैंने आपको बताया था कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है उन्होंने एक बयान दिया जिसमें उन्होंने कहा कि कुछ ममालिक हैं जिनके पास एटमी हथियार हैं और जो कि नहीं होने चाहिए और हम चाहते हैं कि वो निगोशिएशन करें और वो हथियार हमारे हवाले यानी कि अमेरिका के हवाले कर दें। तो इससे पहले भी आपको पता है कि उन्होंने अपनी इलेक्शन मुहिम के दौरान भी कहा था कि अफगानिस्तान के हमसाए में एक मुल्क है जिसके पास एटमी हथियार हैं जो नहीं होने चाहिए। और अब नाज़रीन, कल हमने आपको खबर दी थी कि पाकिस्तान ने पिछले 13 महीनों से मसरूर एयरबेस के ऊपर हमले की प्लानिंग जो जारी थी अफगानिस्तान के रास्ते, वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने, पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारों ने वो नाकाम बनाई है। नाज़रीन, जिसमें 9 दहशतगर्द जो है वो पकड़े हैं। उन 9 दहशतगर्दों के पास हथियार और गोला बारूद की तमाम तर डिटेल मैंने आपको कल व्लॉग में तसल्ली के साथ और डिटेल से बताई थी। लेकिन अब नाज़रीन हुआ ये है कि जिस पे जो है वो मुझे बहुत ज़्यादा एक अलार्म बजा है, वो ये है कि आलमी मीडिया के ऊपर जो खबरें आ रही हैं इस मसरूर एयरबेस के ऊपर होने वाले यानी नाकाम होने वाले हमले की, तो उसमें खबर क्या दी जा रही है, भारतीय मीडिया की अब खबर देखिए कि दहशतगर्द पाकिस्तान के एटमी हथियारों तक पहुंच गए। नाज़रीन, कहा यह जा रहा है कि जो मसरूर एयरबेस है, बकौल आलमी मीडिया के और कुछ मगरबी मीडिया की जो न्यूज़ आउटलेट्स हैं उनकी जानिब से भी कहा गया जी कि पाकिस्तान जो है उसके एटमी हथियारों का जो ज़ख़ीरा है, जो गोदाम है, वो मसरूर एयरबेस है और मसरूर एयरबेस के ऊपर हमले की प्लानिंग का मतलब पाकिस्तान के एटमी हथियारों के तक दहशतगर्दों का पहुंचना है। और नाज़रीन, यही मैं बात कर रहा था कि बगराम एयरबेस के ऊपर अमेरिका का आके बैठने का मकसद और कोई भी नहीं, पाकिस्तान के एटमी हथियारों के हवाले से आने वाले दिनों के अंदर मामलात को ख़राब करना है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है उसमें आपको पता है कि सिर्फ और सिर्फ अमेरिका को अगर किसी मुल्क से जो खौफ महसूस होता है जिसका इजहार नहीं किया जाता, कुछ बातें ऐसी होती हैं जिनका इजहार नहीं किया जाता, लेकिन ये बात हकीकत है कि पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जो अलल ऐलान नाजायज़ सहूनी रियासत को तस्लीम नहीं करता है। पाकिस्तान ने अपने पासपोर्ट के ऊपर वाज़ेह तौर पर सख्त अल्फाज लिखे हैं कि ये पासपोर्ट जो है ये इसराइल पर में ट्रैवल के लिए इस्तेमाल नहीं हो सकता। अब इस तमाम सिचुएशन के अंदर
کہ جب پاکستانی ایئر فورس جو ہے وہ چائنا کی مدد سے زیادہ مضبوط ہوتی جا رہی ہے، پاکستان کے ایٹمی ہتھیار جس کے بارے میں یہ قیاس رائے کی جاتی ہے کہ پاکستان کے پاس 256 کے قریب ایٹمی ہتھیار موجود ہیں، ایسے میں عالمی میڈیا کی جانب سے یہ خبر دینا، اور ڈیفینیٹلی ناظرین یہ خبر جو ہے کسی عام جو ہے وہ سورس سے نہیں ہوتی، بلکہ اس میں جو بڑے بڑے میڈیا آؤٹلیٹس ہیں ان کی جانب سے یہ خبر بریک کی جاتی ہے، اور پھر اس کے پیچھے ایک پوری پلاننگ چل رہی ہوتی ہے۔ یعنی جب بھی کوئی خبر دینی ہوتی ہے تو اس کے پیچھے ایک مکمل تھنک ٹینک جو ہے انہوں نے پلاننگ بنا رکھی ہوتی ہے کہ پہلے ہم نے خبر دینی ہے، خبر کے بعد ہم اس پہ بیان بازی شروع کریں گے۔ یعنی پہلے تو یہ تھا کہ جی مسرور ایئر بیس کے اوپر حملے کی خبر ہے جی کہ حملہ ناکام ہوا ہے، پلاننگ کی گئی، حملہ ایگزیکیوٹ کرنے سے پہلے ہی اس کو پکڑ لیا گیا۔ تو اس کے بعد کیا کرنا ہے، پہلے یہ تھا کہ حملہ ہو جاتا خدا نہ خواستہ، اور اس کے بعد کچھ اور سینیریو انہوں نے بنا رکھا تھا، لیکن اب جو خبر انہوں نے بنا رکھی ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ دہشت گرد پاکستان کے ایٹمی اثاثوں تک پہنچ گئے۔ ناظرین یاد رکھیے گا، دشمن اس وقت پاکستان کو اندرونی اور بیرونی سطح پہ جو ہے کمزور کر کے پاکستان کے خلاف ایک بڑی کارروائی کرنا چاہتا ہے۔ پاکستان کے ایٹمی ہتھیاروں کے حوالے سے یہ بات کہی جائے گی کہ دیکھیں پاکستان اگر دہشت گرد پاکستان کے ایٹمی ہتھیاروں کے ذخیرے تک پہنچ سکتے ہیں تو وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، یہ دہشت گردوں کے ہاتھ میں آ جائیں گے۔ اور پھر امریکہ نے جو کہا جی کہ ٹی ٹی پی کے دہشت گرد امریکہ کے لیے بڑا خطرہ ہے، تو اب کہا جائے گا جی دیکھیں ٹی ٹی پی کے دہشت گرد ہیں، ایٹمی ہتھیار ان کے ہاتھ میں آگے، وہ تو امریکہ کو تباہ کر دیں گے، اس لیے ہم ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کو بھی ماریں گے اور پاکستان کے ایٹمی ہتھیاروں کو بھی ناظرین کہا جائے گا کہ پاکستان وڈرا کرے۔ ناظرین اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان معاشی طور پر مشکلات سے دوچار ضرور ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی عرصہ دراز سے نہیں آ پائی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستانی جو ہے وہ شاید 2 وقت کی روٹی کھاتے ہیں یا 1 وقت کی کھاتے ہیں، دوسرے ٹائم کی نہیں ملتی، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر نا امیدی اور بہت سارے معاملات چل رہے ہیں پاکستان میں، اس میں کوئی شک نہیں کہ دہشت گردانہ حملے ہو رہے ہیں، اندرونی اور بیرونی دشمن جو ہے وہ ایک ساتھ حملہ ور ہو چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود یاد رکھیے گا جب قومیں اپنی فوج کے پیچھے کھڑی ہوتی ہیں، جب قوم کسی ہتھیار کے بنانے میں جتنی پاکستانی قوم نے قربانیاں دی ہیں، وطن کے بیٹوں نے جتنی جانیں قربان کی ہیں، تو اس سے زیادہ ناظرین جو ہے وہ قربانیاں پاکستان ان ہتھیاروں کی حفاظت کے لیے، کیونکہ یہ پاکستان کی سلامتی کی امانت، پاکستان کی سلامتی کی یہ امین ہے۔ تو اس لیے اگر کوئی یہ سمجھتا ہے جیسے امریکہ ذہن سازی کر رہا ہے، جے آئی جوئی جو ہے اس مووی کے اندر انہوں نے دکھایا کہ پاکستان کے ایٹمی ہتھیار امریکی خفیہ ایجنسی چوری کر کے لے جاتی ہے، تو اس طرح کی جو بونگیاں ماری جاتی ہیں، اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ پلاننگ کچھ کر رہے ہوتے ہیں، اس پلاننگ کے تحت انہوں نے اگلا لائے عمل اختیار کرنا ہوگا۔ ناظرین اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے اور پاکستان کو کوئی ایسا کرجس لیڈر عطا فرمائے جو اینٹ کا جواب پتھر سے دے اور کسی بھی کوئی قسم کی جو مصلحت ہے اس کو بالائے طاق رکھ کر پاکستان کی جو بہتری کے لیے، پاکستان کی تعمیر و ترقی کے لیے فیصلہ کرے۔ ناظرین اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے وہ کافی زیادہ پریشان کن ہے، دہشت گردوں کی جانب سے کیے جانے والے پے در پہ حملے، اور اس کے بعد پاکستان کے خلاف یہ پروپیگنڈا کرنا کہ ایٹمی ہتھیاروں تک دہشت گرد پہنچ چکے ہیں، یہ ایک بہت بڑا علام ہے۔ یاد رکھیے گا آنے والے دنوں کے اندر کچھ اور بڑی گیم چلانے کی کوشش کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ فوج پاکستان کو اپنے مقصد میں کامیاب فرمائے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔